बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रिजवान अब्बासी और रिपोर्टर्स डायरी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, ऑनलाइन जिना के चीफ एडिटर मोहसिन जमील बेग को एफआईए की जानिब से गिरफ़्तार किए हुए तकरीबन 3 हफ्ते से ज़ायद का अरसा गुजर चुका है और रोज़नामा जिना और ऑनलाइन की जो वर्कर्स एक्शन कमेटी है उन्होंने तकरीबन 17 दिन से वो एहतजाजी कैंप लगाए हुए हैं। और हमारे साथ आज मौजूद हैं तारक विर्क साहब, जो कि रिसेंटली RIUJ के जनरल सेक्रेटरी भी मुंतखब हुए हैं और हमारी जो वर्कर्स एक्शन कमेटी है उसमें बड़ा कलीदी किरदार अदा कर रहे हैं। तारक साहब, सबसे पहले तो आपको हम खुशामदीद कहते हैं और आपको मुबारकबाद पेश करते हैं आपको जो नई जिम्मेदारियां मिली हैं रावलपिंडी इस्लामाबाद यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की तरफ से। जी, बहुत शुक्रिया। तारक साहब, आज तकरीबन वर्कर्स एक्शन कमेटी का जो एहतजाजी कैंप है जिना बिल्डिंग के बाहर तकरीबन 17वां रोज़ था आज, और आज अफजल भट्ट साहब समेत जितने भी मुख्तलिफ जो तंजीमें हैं उनके सरबराह भी थे। नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के जो सदर हैं अनवर रज़ा वो भी मौजूद थे, PRA के प्रेसिडेंट सदीक साजिद भी मौजूद थे, और इसके अलावा RIUJ के जो प्रेसिडेंट हैं नौ मुंतखब प्रेसिडेंट आबद अब्बासी वो भी मौजूद थे। एक्शन एक हमारे साथ आज एक और दोस्त भी मौजूद थे, असगर चौधरी, जो कि वॉकआउट जो कमेटी है वॉकआउट पार्लियामेंट एसोसिएशन रिपोर्टर एसोसिएशन की उसके जो चेयरमैन मुंतखब हुए हैं अभी, वो भी उन्होंने भी आज स्पीच की है। तो क्या कहेंगे तारक विर्क साहब इन 17 रोज़ में जो आप एहतजाज कर रहे हैं और कैसा क्या क्या आपके कलमात रहे हैं? बहुत शुक्रिया अब्बासी साहब। देखिए, सूरत हाल ये है कि मोहसिन जमील बेग साहब के ख़िलाफ़ हुकूमती जबर जो है वो सब पूरी दुनिया ने देखा, पूरे पाकिस्तान ने देखा। उसके ख़िलाफ़ ही हमने जदोजहद करनी है, क्योंकि रावलपिंडी इस्लामाबाद यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट ने इस मौजूदा हुकूमत की जो मीडिया के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ हैं, जो मीडिया के ख़िलाफ़ इक़दामात हैं, हम उसके ख़िलाफ़ अपनी जंग लड़ रहे हैं। चूँकि गुज़श्ता रोज़ जो 3-4 दिन पहले मौजूदा हुकूमत ने एक आर्डीनेंस लेके आए, पीका आर्डीनेंस, उसके ख़िलाफ़ भी हमारी जदोजहद जारी है। और पीका एक्ट के तहत जो कार्रवाइयाँ सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ हो रही हैं, पूरे पाकिस्तान के सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ की जा रही हैं। इसमें हमारे लाहौर से साथी थे, उनके ख़िलाफ़ पहले कार्रवाई हुई, उसके बाद इसी एक्ट के तहत मोहसिन जमील बेग साहब के ख़िलाफ़ कार्रवाई की गई। और ये कार्रवाई हुकूमत पहले भी धमकियाँ दे चुकी थी मोहसिन जमील बेग साहब को कि वो मुल्क छोड़ जाएं, और कभी पहले भी FIA की तरफ से नोटिस भिजवाए गए, मुख्तलिफ हीले बहाने करते रहे ताकि कोई चीज़ उनको ऐसी मिले कि ताकि हुकूमत अपनी उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई कर सके और उनके ख़िलाफ़ अपना जबर का इस्तेमाल कर सके। लेकिन मोहसिन जमील बेग साहब डटे रहे और अपनी ही उन्होंने मुख्तलिफ प्रोग्राम में जाते रहे और हक़ और सच की बात करते रहे। लेकिन जब उन्होंने एक इक़दामात उठाए मोहसिन जमील बेग साहब के हवाले से, एक प्रोग्राम उन्होंने किया गरीदा फ़रूकी के प्रोग्राम में, उन्होंने बात की मुराद सईद के हवाले से, लेकिन ये कोई बड़ी बात नहीं थी। पूरे पाकिस्तान में इस हवाले से बातें हो रही थी, पूरा पाकिस्तान इस हर बच्चा इस किताब के बारे में जानता है कि रियाम खान ने जो किताब लिखी थी, ये कोई बड़ी बात नहीं थी जो मोहसिन जमील बेग साहब ने की। मोहसिन जमील बेग साहब के उस प्रोग्राम पर जब न्यूज़ 1 चैनल को नोटिस भिजवाया गया तो वो रात के अंधेरे में हुकूमत की तरफ से कार्रवाइयाँ उस चैनल के ख़िलाफ़ शुरू कर दी गई। उसको आखिरी नंबरों पर चलाया गया, केबल ऑपरेटर्स को कॉल की गई कि भाई ये चैनल जो है वो पीछे नंबरों पर चलाया जाए ताकि इसकी व्यूवरशिप कम हो। लेकिन बात ये है कि ऐसा करने से हुकूमत को कुछ हासिल नहीं हुआ। इसके ख़िलाफ़ ही मुराद सईद ने फिर दरख्वास्त दी कि मोहसिन जमील बेग साहब के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए, और FIA के ख़िलाफ़ हज़ारों दरख्वास्तें पड़ी हुई हैं। लेकिन चूँकि ये हुकूमती वज़ीर की तरफ से थी और इसके पीछे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब थे, तो FIA की फुर्तियाँ इतनी ज़्यादा थी कि उन्होंने 9 बजे जो है दरख्वास्त उधर FIR दिया और फिर मोहसिन जमील बेग साहब के घर इधर रेड कर दिया 9:15 बजे, और उनको गिरफ़्तार किया गया, उन पर तशद्दुद किया गया और पुलिस की हिरासत में तशद्दुद किया गया। हमने इसकी भरपूर मज़म्मत की है और इंशाल्लाह करते रहेंगे जब तक मोहसिन जमील बेग साहब को रिहा नहीं किया जाता। तारक साहब, आपने कहा कि पीका एक्ट के तहत उनको गिरफ़्तार किया गया और पीका एक्ट के तहत उन पर FIR की गई। हालांकि जो नाज़रीन हैं
میں اپنے ناظرین کو بتانا چاہوں گا کہ اس حوالے سے محسن جمیل بیگ صاحب پہ جو ایف آئی آر ہوئی اس کا اس وقت تک پیکا ایکٹ کے حوالے سے کچھ بھی نہیں تھا, کوئی ان کے ساتھ یعنی کوئی عمل دخل نہیں تھا. اور بعد میں جب 9 بجے ایف آئی آر ہوتی ہے, ایف آئی اے کی جانب سے لاہور میں درج کروائی جاتی ہے اور 9:15 بجے ان کے گھر ریڈ ہوتی ہے, تو یہ ٹوٹلی ریاستی جبر آپ کہہ سکتے ہیں کہ بالکل خلاف قانون کارروائی تھی. اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جس طرح مختلف شہروں میں ان کے خلاف کارروائیاں کی گئی, کیسز دائر کیے گئے, تو یہ ٹوٹل اچھا ورک صاحب یہاں پر اگر ہم کہیں کہ یہ کریڈٹ بھی محسن جمیل بیگ صاحب کو جاتا ہے کہ محسن جمیل بیگ صاحب کی گرفتاری کے فوراً بعد تمام صحافی برادری یکجا ہو گئی اور پیکا ایکٹ کے لیے جس طرح حکومت کی دوڑیں لگیں اور جس طرح انہوں نے پیکا ایکٹ کا ایک وہ آرڈیننس ایک ترمیم کر کے آرڈیننس جاری کیا, وہ یہ کریڈٹ محسن جمیل بیگ صاحب کو جاتا ہے کہ اگر وہ ان کے حوالے سے یہ ایف آئی اے اتنا وہ خلاف قانون کارروائی نہ کرتی تو یہ کم از کم ایسا نہ ہونا تھا. اس میں طارق صاحب میں آج کے پروگرام کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو پی آر اے کے جو صدر ہیں صدیق ساجد, انہوں نے ایک بات کی کہ جن اینکرز کے پروگرامات میں یہ بات ہوئی یا جو حکومت گردش میں آ گئی, حکومتی جو وزراء ہیں وہ باہر نکل آئے اور انہوں نے ایف آئی اے اور مختلف جو غیر قانونی ہتھکنڈے استعمال کرنا شروع کیے, تو وہ اینکرز ہمارے جو احتجاجی کیمپ ہیں یا ان کو اس حوالے سے بات کرنی چاہیے, تو کیا کہیں گے اس حوالے سے آپ؟ یہی ہمارا عالمی ہے کہ جب کسی کے خلاف کوئی کارروائی ہوتی ہے حکومت کی طرف سے کی جاتی ہے تو وہ اس کو اکیلا بندہ فیس کر رہا ہوتا ہے, جبکہ جب دوسرے کسی کے خلاف ہوتی ہے تو وہ بھی اکیلا فیس کرتا ہے. صرف پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ اور راولپنڈی اسلام آباد یونین آف جرنلسٹ ہر اپنے ورکر کے ساتھ ہوتی ہے, ہر صحافی کے ساتھ ہوتی ہے جس کے ساتھ ظلم زیادتی جبر ہوتا ہے, جن پر تشدد ہوتا ہے, ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں. لیکن صورتحال یہ ہے, یہ جو پیکا کی بات آپ نے کی, پیکا ایکٹ کے حوالے سے کافی عرصے سے کارروائیاں کر رہا تھا ایف آئی اے, اور چونکہ یہ پیکا ایکٹ جو ہے یہ ہر عام شہری کے خلاف بھی اس حوالے سے کارروائی ایف آئی کر سکتا تھا, لیکن چونکہ تمام تر کارروائیاں جو ہیں وہ صحافیوں کے خلاف ہو رہی ہیں اور صحافیوں کو دبانے کی کوشش کی جاتی ہے. صحافی چونکہ حق اور سچ لکھتے ہیں جو کہ موجودہ حکومت کو پسند نہیں ہے. موجودہ حکومت چاہتی ہے کہ ہمارے قصیدے گائے جائیں. کچھ لوگ ایسے ہیں ان کے ساتھ ملے ہوئے جن کے ساتھ انہوں نے وزیر اعظم نے کل ملاقات بھی کی, وہ جو صرف ان کے حق میں لکھتے ہیں, لیکن دوسرا ہر صحافی ایسا نہیں ہے. جو حق اور سچ لکھتے ہیں وہ اس لیے ان کو پسند نہیں آتا اور یہ کہتے تھے کہ ہم نے میڈیا کو آزادی دی, میڈیا کی وجہ سے ہم پاور میں آئے, لیکن آج میڈیا کے خلاف جو ہے میڈیا کی آواز دبانے کے لیے, میڈیا کے جو ساتھی ہیں ہمارے ان کو دبانے کے لیے, ڈرانے دھمکانے کے لیے یہ کارروائی کر رہے ہیں. لیکن کوئی بات نہیں ہے, یہ وقت گزر جانا ہے, انشاءاللہ تعالی ہم ادھر ہیں. یہ حکومت بھی چلی جائے گی. اس سے پہلے کئی ڈکٹیٹر آئے, کئی امر آئے, مختلف قسم کے انہوں نے اپنی ضرورت کے مطابق قوانین لائے, لیکن بعد میں جو ہی وہ جاتے تو وہ قوانین ختم ہو جاتے تھے. اور آج انشاءاللہ تعالی ہمیں کسی چیز کا ڈر نہیں ہے, کوئی بات نہیں ہے. 2-4 دن گزر جائیں گے, محسن جمیل بیگ صاحب 4 دن زیادہ بھی جیل میں رہیں گے, ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے. انشاءاللہ ہم پوری دنیا کو بتائیں گے کہ یہ ظلم اور جبر جو صحافیوں کے خلاف ہو رہا ہے اس کے خلاف ہم آواز اٹھا رہے ہیں. اور روزانہ کی بنیاد پر ہم جو ہے ادھر احتجاجی کیمپ لگا ہوا ہے اور روزانہ کی بنیاد پر لوگ ہمارے ساتھ ظاہر یکجہتی کے لیے آتے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی ہمارا کام تب تک جاری رہے گا جب تک محسن جمیل بیگ صاحب کو رہا نہیں کیا جاتا. بے شک بالکل صحیح کہا آپ نے کہ جتنے بھی جڑواں شہروں کے صحافی ہیں, پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ, RIUJ, PRA, تمام اس وقت ایک صف پہ موجود ہیں اور تمام کے جو ورکر صحافی ہیں وہ یہاں پر پہنچتے ہیں, رپورٹرز یہاں پر پہنچتے ہیں. لیکن افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ جس طرح PRA کے صدر نے آج انڈیکیٹ کیا کہ ان اینکرز کو بھی کم از کم ان احتجاجی کیمپوں کا حصہ ہونا چاہیے جن کے پروگرامات میں جہاں پر وہ بیٹھ کر ہمارے جو صحافی ہیں, جو رپورٹرز ہیں, ان سے وہ بات تو نکلوا لیتے ہیں, لیکن جب احتجاج کی باری آتی ہے تو وہ ہم جیسے رپورٹرز ہی وہاں پر بیٹھ کے, بارش ہو یا کیسا بھی موسم ہو, وہاں پر بیٹھ کر احتجاجی کیمپوں کا حصہ بنتے ہیں. تو یہ ایک افسوسناک صورتحال ہے. اس پر جو ہمارے نیشنل پریس کلب اسلام آباد کے صدر ہیں انور رضا, انہوں نے بڑی خوبصورت بات کی طارق صاحب کہ یہ جنگ صحافیوں کی جو جنگ ہے یہ ضمیر کی جنگ ہے اور اس میں ہم تب تک کھڑے رہیں گے جب تک ہمیں حق و سچ کا ساتھ دیتے رہیں گے, جب تک ہماری فتح کیوں نہ حاصل ہو سکتی ہے. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ ایک پہ حملہ سب پہ حملہ, اس لیے کہ جب ایک بندے پہ حملہ ہوتا ہے, ایک کی آواز دبائی جاتی ہے, تو اگر ہم سب اکٹھے ہو جائیں, ہمیں اتفاق اور اتحاد ہو جائے تو ہماری طاقت مزید مضبوط ہو جاتی ہے. اس لیے ہماری جو کوششیں ہیں وہ
जारी हैं। इंशाल्लाह ताला हम कोशिश कर रहे हैं कि सब साथियों को इकट्ठा करके यकजान हो के इस हुकूमत के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए, इसके ख़िलाफ़ एहतजाज किया जाए, ताकि ये जो जबर कर रहे हैं, जो जुल्म कर रहे हैं, सहाफ़ियों की आवाज़ दबाना चाहते हैं, ये अपने मकसद में कामयाब ना हो सके। तार साहब, जो सहाफ़ियों की आवाज़ दबाना चाह रहे थे, जो काले कानून लाना चाह रहे थे, जिन्होंने बदतरीन डिक्टेटर्स जो गुजरे हैं, जिन्होंने सहाफ़त को दबा नहीं सके, जो आज़ादी इजहार राय पर पाबंदियाँ नहीं लगा सके, इस हुकूमत ने लगाने की कोशिश की। वो आपने देखा कि कल उनके साथ जो हुआ वो भी बौखलाहट का शिकार हो चुके हैं। अब पूरे पाकिस्तान में लोगों को मनवाया जा रहा है, मनाने के लिए निकल पड़े हैं। तो मैं ये समझता हूँ जो एक सहाफ़ी बरादरी के लिए काला कानून लाकर उनको दबाने की कोशिश की जा रही थी, या उनके जो हक सच की आवाज़ है उसको दबाने की कोशिश की जा रही थी, इस हुकूमत का भी इख्तिताम अब लग ये रहा है कि होने जा रहा है। तो नाज़रीन, रिपोर्टर्स डायरी के साथ रिजवान अब्बासी को इजाज़त दें। अगले प्रोग्राम तक के लिए अल्लाह हाफिज़।